बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अभी हम नेक्स्ट स्टेप यानी 12 से 13 में जाते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब हम स्टेप 13 पे पहुंच चुके हैं। ये हमारा आखिरी स्टेप है एसएसआर का। तो ये स्टेप किस चीज़ के बारे में है, यहाँ पे देखिए स्टेप 13 आपको बता रहा है स्कूल फर्नीचर के बारे में। और वो कौन सी फर्नीचर जो फॉर ऑफिस है यानी दफ्तर के इस्तेमाल के लिए है। यानी क्लासरूम के फर्नीचर के बारे में आपसे नहीं पूछता, बल्कि ऑफिस के फर्नीचर के बारे में आपसे पूछता है। ये बात ज़रा जहन नशीन रखें कि ऐसा ना हो कि आपने वो फर्नीचर जो बच्चों के लिए इस्तेमाल होता है वो भी आप यहाँ रिफ्लेक्ट करें। तो ख्याल रखें ये फॉर ऑफिस फर्नीचर के इंफॉर्मेशन आप दे रहे हैं। तो लास्ट टिप में अब आते हैं। मसलन आपसे पूछते हैं कि आपके ऑफिस में ब्लैक ग्रीन बोर्ड, आपको पता है नोटिस बोर्ड वगैरह, वो कितना है। तो आप यहाँ उनकी तादाद बताएं। 2 है। वाइट बोर्ड, वाइट नोटिस बोर्ड आपके पास है, वाइट नोटिस बोर्ड कितने हैं? 1 है। इसी तरह ऑफिस टीचर टैबलेट्स टेबल्स कितने हैं, वो टेबल्स के हवाले से बताएं। और फिर ऑफिस टीचर टेबल कितने आपको रिक्वायर्ड हैं, और टीचर चेयर्स कितनी हैं, ऑफिस टीचर चेयर्स कितनी, ऑफिस टीचर चेयर्स रिक्वायर्ड कितनी हैं, और आपके पास अलमायरा कितनी है, वो तादाद आप यहाँ पे लिख दें, टाइप कर दें। ठीक है। स्टेप को, इन तमाम स्टेप को मुकम्मल करने के बाद आखिरी 2 बटन यहाँ पे आपको नजर आ रहे हैं, एक फिनिश है और एक फिनिश एंड लॉक है। अब इन दोनों में फर्क क्या है? अगर आपने फिनिश पे क्लिक कर दिया तो इसके बाद आप कल जब वापस आएंगे तो किसी भी स्टेप को, मसलन आप स्टेप 9 पे काम करना चाहते हैं तो आप दोबारा 9 पे आप इस तरह क्लिक करेंगे। ठीक है। देखें, आप फिनिश पे मैंने क्लिक कर दिया। तो फिनिश पे क्लिक करने के बाद अब मुझसे ये पूछ रहे हैं कि आप यहाँ पे फिनिश तो करते हैं लेकिन आपने तादाद नहीं लिखे। तो चलो मैं इसमें तादाद डाल देता हूँ बगैर तादाद के। ये अगर 0 है तो 0 डालेंगे, नहीं है मतलब, लेकिन तादाद आप जरूर डालेंगे। ठीक है। मैंने फिनिश पे क्लिक किया। फिनिश पे क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए फिर भी एक में मैंने फिगर नहीं डाले। मुझसे फिर भी पूछता है कि आपने फिगर नहीं डाले। ऐसे नहीं है कि आपने एंटर नहीं किए और ये काम आप लोग ऐसे ही नेक्स्ट नेक्स्ट कर देंगे, ऐसे नहीं होगा, आप जरूर इंफॉर्मेशन देंगे। फिनिश पे मैंने क्लिक किया। अब अगर आप देखें तो इस स्कूल की एंट्रीज जो है वो मुकम्मल हो गई है। ठीक है। वो स्कूल हमारा कौन सा था, आप GHS टल के बात हो रही थी, GHS टल। अब देखते हैं, मैंने सर्च किया इसको कि GHS था या GHSS टल था। बहरहाल एंट्री कंप्लीट होने के बाद जब आप उस पर क्लिक कर देते हैं, ये वो स्कूल है GHSS टल। देखें, इन इन प्रोग्रेस। अब ये नॉट इट स्टार्ट का मतलब है कि इन स्कूलों ने भी एंट्री स्टार्ट नहीं किया, और इन प्रोग्रेस का मतलब ये कि इन्होंने, ये इन प्रोग्रेस है, अभी इनकी एंट्री स्टार्ट है। अब दोबारा आप इस पे क्लिक करें, क्योंकि स्टेप 13 आपने क्लिक करके फिनिश पे क्लिक किया था। फिनिश और फिनिश लॉक में क्या फर्क है वो आपको जरा समझाना था। तो देखें, मैं नेक्स्ट स्टेप पे आता हूं। मैंने नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक किया। तो चूंकि ये स्टेप 1 के सारे ऑप्शन थे, अब नेक्स्ट स्टेप से ये स्टेप 2 पे आ जाएगा। ठीक है। या मैं, देखें, क्लिक करने के बाद स्टेप 2 पे आ गया। अब मैं डायरेक्ट जो है, मैं चाहता हूं कि स्टेप 13 पे आ जाऊं। तो मैंने स्टेप 13 पे क्लिक किया तो मैं यहाँ आ सकता हूँ, क्योंकि मुझे स्टेप 13 पे काम करना है। इसी तरह आप स्टेप 9 पे आ सकते हैं, डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक करें तो आप स्टेप 9 पे आ जाएंगे। लेकिन जब भी सेव करते हैं तो आप फर्स्ट टाइम जो है करें, या स्टेप 8 पे डायरेक्ट क्लिक करें। फर्स्ट टाइम जो है नेक्स्ट पे क्लिक करें। जब फिनिश हो जाएगा तो बेशक आप किसी भी स्टेप पे वापस आ जाएं, उसमें चेंजेस करें तो वो ऑटोमेटिकली सेव होती रहेंगी। ठीक है। अब ये फिनिश का ऑप्शन है। तो फिनिश के बाद आप देख रहे हैं कि आप दोबारा आके इसमें, मसलन मैंने 2 की बजाय इसको 3 कर दिया।
اور اس کو میں نے 4 کر دیا. ابھی میں دوبارہ چینجز کر سکتا ہوں. لیکن اگر آپ نے ایک مرتبہ فنش اینڈ لاک کر دیا تو آپ کسی بھی اس پورے فارم میں کسی بھی سٹیپ میں چینجز نہیں کر سکیں گے. اس لیے جب تک آپ کا کام کمپلیٹ نہ ہو تو کائنڈلی آپ فنش اینڈ لاک پہ کلک نہ کریں، ورنہ آپ کا فارم لاک ہو جائے گا اور آپ پھر اس میں چینجز نہیں کریں گے، نہیں کر سکیں گے. ہاں، اگر غلطی سے فنش اینڈ لاک پہ کہیں آپ سے فارم لاک ہو گیا تو آپ ڈسٹرکٹ کی مائیت سے رابطے میں رہیں. بصورت دیگر تھوڑی سی خیال رکھیں، جب تک آپ کا کام مکمل نہیں ہوتا تو فنش پہ آپ کلک کرتے رہیں. ٹھیک ہے، فنش اینڈ لاک پہ کلک نہ کریں. فنش اینڈ لاک پہ صرف اس وقت کلک کریں جب آپ سمجھ گئے کہ میں نے تمام انٹریز کر لی ہے، مجھے اب مزید کام نہیں کرنا ہے. تو یہ بہتر آپشن ہے، کیونکہ آپ نے تو کام کر لیا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ بس اس پہ میں نے لاک کر دیا ہے، کوئی اس میں چینجز نہ کرے. ایسا نہ ہو کہ آپ نے چینجز کیے اور کوئی دوسرا بندہ آ جائے اور اس نے پھر دوبارہ آپ کا ڈیٹا خراب کر لیا ہو تو پھر آپ کو مسئلہ ہوگا. لہٰذا جب آپ سمجھ جائیں کہ میں نے تمام کام ختم کر لیا تو فنش اینڈ لاک پہ چلو، میں اس کو فنش اینڈ لاک پہ کلک کرتا ہوں. اب اس کے بعد آخری آپشن آپ کے پاس آ جاتا ہے کہ فنش اینڈ لاک کے بعد امپورٹنٹ کیا ہے. I hereby declare that all the information provided is correct and accurate to the best of my knowledge. تو آپ سے ایک سرٹیفکیٹ مانگا جا رہا ہے کہ بھائی آپ جو انفارمیشن دے رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے، اس میں کسی قسم کی غلطی نہیں ہے، نہ میں نے کوئی غلط انفارمیشن دی ہے. ایک سرٹیفکیٹ ہے، تو آپ لوگ کیئر کریں کہ کوئی غلط انفارمیشن نہ دیں تاکہ کل آپ کے لیے پریشانی کا باعث نہ بنے. یہ ڈیٹا جو ہے آپ کا اس سال اگر آپ نے صحیح کر دیا تو یہ اگلے سال آپ کو آسانیاں دے گا. اور پھر آپ جو ہے ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کو یہ بار بار انفارمیشن دینی نہیں پڑے گی، کیونکہ یہ جو ہے آن لائن انٹریز ہیں، ریئل ٹائم ڈیٹا آ رہا ہے، جس سے آپ کی ٹائم کی بھی بچت ہوگی، سرکار کے ٹائم کی بھی بچت ہوگی اور ریسورسز کی بچت ہوگی، اور ریئل ٹائم ڈیٹا آپ کو بھی اویلیبل ہوگا اور پلاننگ کے لیے پلانرز کو بھی اویلیبل ہوگا. تو اس پہ بہت کیئر کریں، غلط انفارمیشن دینے سے بالکل گریز کریں، بالکل غلط انفارمیشن نہ دیں، کیونکہ اس دنیا میں بھی رسوائی کا سبب. لہذا بہتر یہی ہے کہ کریکٹ انفارمیشن دیں، غلط انفارمیشن دینے سے گریز کریں. یس آئی ایم شیور اگر آپ نے کر دیا تو پھر آپ کی یہ فارم لاک ہو جائے گی. لیکن آپ کہتے ہیں کہ نہیں، مجھے تو ابھی مزید کام کرنا ہے، یاد آ گیا مجھے یہاں پہ یہ چینجز کرنی ہے. چلو جی، یہ تو 5 کرنا تھا، اوکے ٹک ہو گیا. سٹیپ 9 میں مجھے کچھ کرنا تھا، ٹھیک ہے. تو سٹیپ 9 میں اس طرح وہ چونکہ اس لیے پوچھ رہا ہے کہ آپ نے اس میں ابھی چینجز سیو نہیں کیے، تو سیو کے لیے آپ اس پہ کلک کرتے ہیں، سیو ہو جاتی ہے. اب فنش اینڈ لاک پہ آتا ہوں کہ میں نے چینجز ختم کر دی. یس آئی ایم شیور. اب یہ فارم آپ کے لیے لاک ہو گیا ہے، یہ والا فارم دیکھیں، لاک. یہاں پہ کیا ہو گیا، اب اس فارم میں آپ کام نہیں کر سکتے. میں اس کو کھولتا ہوں، کر سکتا. لہذا جب تک آپ کی انٹری کمپلیٹ نہ ہو تو اس کو لاک نہ کریں. اللہ حافظ. امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی. ہم ایک ساتھ رہیں گے، ایک ٹیم ہوگے کام کریں گے. اس ایس ایس آر ایکٹیویٹی کو آپ اپنے اسکول کے لیے، چونکہ یہ آپ کا ڈیٹا ہے اور آپ ہی اس کو استعمال کریں گے. آپ اپنے بچوں کی، اپنے اسکول کی انفارمیشن صحیح دیتے ہیں، غلط دیتے ہیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور جو ہے نا، یہاں پہ بھی اور آن دا ڈے آف ججمنٹ بھی ہم اللہ کے سامنے اس کے جواب دہ ہوں گے. لہٰذا بہتر اسی میں ہے کہ ایمانداری سے کام کریں، اور آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی. اور ایمانداری نہیں کریں گے تو یہاں بھی زحمت ہوگی اور ہیر آفٹر بھی زحمت ہوگی. اللہ حافظ. اللہ ہم سب کا